आइए इसके बाद मैं दावत सुखन दे रहा हूं ऑनरेबल गेस्ट डॉक्टर मौलिदीना को, जो कि प्रेसिडेंट हैं वर्ल्ड फेडरेशन के और मैन्युफैक्चरर हैं फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के। तो मैं चाहूँगा कि आप ज़ोरदार तालियों में डॉक्टर मौलिदीना साहब का मिलकर के इस्तकबाल करें। भाइयों तथा बहनों, मारे गई काले सवारे बोलू तू पण समयना हिसाबे गई काले आपने मौको न मळ्यो अने मासूमभाई कीधुं के तमे ईदे गदीरना दिवसे बोलजो। तो सौथी प्रथम आप सर्वने ईदे गदीर मुबारक। गई काले अपनी पास अहींया एक स्पीकर खास जे बपोरे अपनी समक्ष एक एंटरप्रेन्योरशिप ऊपर बात करी भाई परीक्षित जोबनपुत्रा। तो एक एने किस्सो संभळाव्यो के राजा ने ज्यारे एमनी दीकरीनी शादी करवी थी तो एक चेलेंज आपी अने एक भाईए तळावमां मगर मच्छी पासेथी बची अने पहोंची गयो अने एने पूछवामां आव्युं कि केम आटली हिम्मत तारामां आवी। तो एनुं पहेલું सवाल हतुं कि मने धक्को कोणे मार्यो। भाई हूँ होत तो कह कि हूँ तो हिम्मत करीने आव्यो छुं अने एटला माटे अहींया पहोंची गयो छुं, मने कोई धक्को नथी मार्यो। मारो आज एक ज सवाल कोमने छे कि मने आ कोमनी सेवामां कोने धक्को मार्यो छे। गई काले अनवरभाई राजपाल ज्यारे आपणी समक्ष अहींया आव्या त्यारे बहु दरी दरीने वातो करी, पण दरी दरीने पण एटली बधी वातो करी नाखी कि हवे मारी पासे आजे तमारी माटे काई वधारे वात करवानी बाकी नथी रही। जो न डरता होत तो खबर नहीं शुं शुं वातो करी नाखत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लाइनिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिली इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तरादि मिनकुम वला तक्तुलू अनफुसकुम इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा। आयतनो तर्जुमो करता अंग्रेजी में अने आ एक फकर छे औरतों माटे कि आ सूरे निसानी 29मी आयत छे। O you have attained to faith, do not devour one another's possessions wrongfully, not even by way of trade on mutual agreement, and do not destroy one another, for behold, God is indeed a dispenser of grace unto you. आए कुराननी पाक आयतनी बरकतथी आपना चीफ गेस्ट अनवरभाई राजपाल, जीबा इंटरनेशनल चेरमेन मुस्तफाभाई धनजी अने एमना साथीदारो, अनेक जीबा चेप्टरना चेरमेनो, जमातोना चेरमेन અહીં જે હાજર છે અને આપ સર્વોને સલામુન અલૈકુમ વરહમતુલ્લાહિ વબરકાતુહુ। આપના પૈગંબર કહી ગયા છે કે એક વેપારી ઉપર એક મોટી જવાબદારી છે અને એ જવાબદારી એવી છે કે એમના કામોથી કોમને અને દીનને ઘણો ફાયદો થઈ શકે છે। જો જેમ આપના અઈમ્માએ આપણે દેખાડ્યું છે કે તિજારત કેવી રીતના કરાય એમ કરે તો ઘણો ફાયદો થઈ જાય છે અને એમાંથી હટી જાય તો ઘણું નુકસાન થાય એમ લાયક છે। ઇમામ મુસે કાઝીમ અલૈહિસ્સલામે સમજાવ્યું છે કે તમે કોઈ પણ વેપાર કે કોઈ પણ એગ્રીમેન્ટ કરતા હો તો તમે એ ખુલ્લા कोई शेडो में न करो अने आखू एक बिजनेस जो रिलेशनशीप है ये एक ट्रस्ट ऊपर है अने समझाव्युं छे कि कोई पण तमे काम करता हो तो एमां लखित वार लई लेवुं ई बेहतर है। भाईओ डेल कार्नेगीए कही गयुं छे
that most of the important things in the world have been accomplished by people who have kept on trying when there seemed to be no hope at all. In business, there is only one boss, the customer, and he can fire everybody in the company from the chairman down simply by spending his money somewhere else. ભાઈ હું કોશિશ કરીશ કે અરબિકમાં ચાલુ કરી આપણે ઉર્દુમાં બોલશું, ગુજરાતીમાં બોલશું અને ટાઈમ મળશે તો કચ્છીમાં બી થોડું કહેતું જઈશ. રોબર્ટ શુલરે કહ્યું છે કે failure doesn't mean you are a failure. It just means you haven't succeeded yet. Profit in business comes from repeat customers, customers that boast about your project or service and that bring friends with them. In the business world, everyone is paid in two coins, cash and experience. Take the experience first and cash will surely follow. भाइयों, आपको ये गुजरात का जो स्टेट है उसका थोड़ा सा जो करंट स्टेटिस्टिक्स है वो बता के आपको पता चलेगा कि हम जहाँ जो जीबा ने यहाँ मीटिंग रखी है क्यों रखी है कि एक गुजरात जो स्टेट है उसकी पर कैपिटा जीडीपी है वो 3.5 गुना बाकी के इंडिया के स्टेट से ज्यादा है. अगर गुजरात एक अलग मुल्क होता, और मैं उम्मीद रखता हूं कि कांग्रेस वाला कोई सुन नहीं रहा है, अगर गुजरात एक अलग मुल्क होता तो दुनिया में ये 60th richest नेशन होता. गुजरात का इंडस्ट्रियल आउटपुट इंडिया में 20% है. इंडिया का मिनरल प्रोडक्शन 9% गुजरात से आता है. इंडिया का एक्सपोर्ट्स 22% गुजरात से आता है. उनका टेक्सटाइल प्रोडक्शन 24% गुजरात से आता है. भारत के फार्मास्यूटिकल प्रोडक्शन 35% गुजरात से आता है. और सबसे बड़ी बात, और आज की एनर्जी की बात, गुजरात का 51% इंडिया का 51% पेट्रोकेमिकल प्रोडक्शन गुजरात से आता है. और अपनी खोजाशिया कौम को पता है कि सबसे बड़ा शिप ब्रेकिंग जो यार्ड है वो अलंग में है और अपने भाइयों इसमें बहुत फायदा उसके उठा रहे हैं. 35% of the stock market wealth of India is with Gujarati people. और अभी बाहर की बात, 60% of the Indian population in North America is Gujarati. और अमेरिका में एवरेज गुजराती फैमिली की इनकम यूनाइटेड स्टेट्स में 3 गुना सबसे दूसरे से 3 गुना ज्यादा है. Gujarat is having the longest seashore compared to any other Indian state. It has got the highest operating airports in any state, 12 operating airports in the state of Gujarat. India's 16% of investment is from Gujarat. Ahmedabad is the 7th largest city in India. Surat is the fastest growing city in the world. Gujarat is the safest state as far as crime is concerned. तो भाइयों, मैंने ये इसलिए बताया कि आपको पता चले कि इंडिया में कितनी अपॉर्चुनिटीज है, इंडिया में गुजरात में कितनी अपॉर्चुनिटीज है. तो इसका आपको फायदा उठाना चाहिए. आप जब ये जीवा मीटिंग में 2-3 दिन आए, टाइम लेके आप जाइए गुजरात स्टेट में, कच्छ में जाइए और देखिए हम लोग कौन सी अपॉर्चुनिटीज को यहाँ यूज कर सकते हैं. अभी बात आई जीबा और वर्ल्ड फेडरेशन साथ में क्या कर सकती है. वर्ल्ड फेडरेशन का एक बड़ा प्रोग्राम है. ये लोग बोलते हैं पॉवर्टी एलिवेशन, मगर मैं पॉवर्टी एलिवेशन में नहीं मानता हूँ. मैं ये मानता हूँ कि हमारे कौम में अमीरों बनाओ, हमारे कौम में तवंगरों बनाओ. जो आज 25,000 रुपया या 10,000 रुपया यहाँ कमा रहे, हम कैसे उसकी आमदनी को बढ़ाए,
کہ وہ 50,000 روپیہ لاکھ روپیہ ہر مہینے کمائے. اور ماشاءاللہ بھاؤنگر میں اس کے اچھا کام شروع ہو گیا ہے. اور ہماری دار اسلام جماعت میں یہاں دار اسلام جماعت کے صدر شیراز بھائی والجی موجود ہے. وہاں وہ لوگ نے فیملیز آئیڈینٹیفائی کی ہے کہ جس کی آمدنی ہم بڑھائے. اور ماشاءاللہ ابھی تک 40 فیملی جو مہینے میں $200-300 مطلب آپ کے 15,000 روپیہ 20,000 روپیہ کماتے تھے, وہ آج 50,000 روپیہ تک $1,000 مہینے کی اس کی آمدنی ہو گئی. ماشاءاللہ دار اسلام جماعت نے اس میں بہت کام کیا ہے. بھائیو بہنوں, اپنی پوری کھوجہ شیعہ کمیونٹی کی نمبر سے 2 لاکھ 150,000 اس کے معنی ہوئے کہ صرف 25,000 سے 30,000 فیملیز ہے. تو ہمارے لیے یہ بڑا کام نہیں ہے کہ یہ لوگ ہم سب کو اپلفٹ کر کے سب کو امیر بنائیں. اور ایک اور چیز بھائیو یاد رکھیے کہ جب ہم آپس میں ویپار کرتے ہیں تو ہمارے سب کے نفع میں, یہ پتہ نہیں کیا ہے, سب کے نفع میں 20% ہمارے امام زمانہ پارٹنر ہے. تو جب ہم ایک دوسرے کے ساتھ جب ویپار کرتے ہیں تو ہم ہمارے امام زمانہ کی مدد کرتے ہیں. تو ہم کوشش کریں کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ویپار کریں. ماشاءاللہ کل مجھے یہاں ایک انڈیا میں آ کے 35 لاکھ روپیہ دے گیا, بولتا ہے یہ ہمارا حقوق ہے جو انڈیا کی کمانی سے ہم کے ملا ہے. افریقہ والے سجاد بھائی راشد آ کے 35 لاکھ کا چیک دے گیا کہ یہ ہمارا حقوق ہے, یہ آپ اس کو کام میں لگائے انڈیا میں. میں ان کا بہت شکر گزار ہوں. اور آپ ایک بات سوچئے کہ اگر ہمارے جو اتنی چھوٹی کمیونٹی ہے, کل علی حسین بھائی گوکائی نے بتایا کہ سنگاپور کی جی ڈی پی 240 بلین ہے. میرے خیال سے, اور آپ کو سب کو پتا ہے کہ ہمارے حقوق فنڈ جو کھوجہ شیعہ کمیونٹی کی ہے, ہر سال یہ بالکل کنزرویٹو ایسٹیمیٹ ہے, $200 ملین ہے. ہر ایک ٹرسٹ, ہر ایک وقف, اگر آپ حساب کریں بہت کنزرویٹولی, $200 ملین ہمارے ہر سال حقوق میں جاتے ہیں. اس کا معنی یہ ہوا کہ ہمارا نیٹ جی ڈی پی $1 بلین ہے. نیٹ. یہ صرف کھوجہ شیعہ کمیونٹی کی بات کر رہا ہوں. اگر نیٹ 1 بلین ہے تو میرے حساب سے گروس 2 بلین ہونا چاہیے. 2 بلین کتنا ہوا؟ 1,000 کروڑ روپیہ ہر سال کھوجہ شیعہ کمیونٹی خرچ کرتی ہے چیریٹی کے اوپر. اگر ہم سب ساتھ میں مل کے ایک کٹی میں وہ جمع کرے کہ بھئی یہ والجی فیملی نے نہیں کیا, رام جی فیملی نے نہیں کیا, مولدینہ فیملی نے نہیں کیا, مگر یہ کھوجہ شیعہ قوم نے کیا ہے, تو یہ قوم کے لیے کتنا فخر ہوگا. کل ایک بڑی بات, میں 2 منٹ اور لوں گا, کل ایک بڑی بات اپنے جوبن پترا صاحب نے کہی کہ آپ فیوچر کا سوچیں, فیوچر کا. تو ہمارا فیوچر کیا ہے؟ ہمارا فیوچر تو برزخ ہے, آخرت ہے. تو اس کے لیے ہم سوچیں کہ اس کو ہم کیسے اچھا کر سکتے ہیں. بیٹھنے کے پہلے بس ایک میں انور بھائی کو ایک شکر گزاری عطا کروں گا کہ کل انہوں نے یہاں احمد آباد جیبا چیپٹر کو $1,000 کا ڈونیشن دیا کیونکہ اتنا اچھا کام کیا ہے. اس کے بعد انہوں نے ورلڈ فیڈریشن کی بہت تعریف کی, تو میں نے سوچا ابھی مجھے بھی چیک دے گا, مگر وہاں جا کے پھر بتایا کہ یہ بہت بڑا چیک ہے, ہم یہاں ڈرتے ہیں دینے کے لیے. تو پرائیویٹ میں انہوں نے پرومس کیا ہے کہ ہمارا جو فاؤنڈیشن فنڈ ہے جس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں اور اس کے لیے قوم کو فائدہ ہوگا, اس میں ہم کو پرومس دیا ہے کہ $5 لاکھ جمع کر کے ہم دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکریہ سلمان مولدینہ صاحب. جو گجرات میں آ کے گجرات کی اتنی باریکی سے معلومات ہم سب کو دی, اور بینگ اے گجراتی ہمارا پراؤڈ اونچا کر دیا, اور آپ نے پروف کر دیا کہ ہماری قوم کا جو مستقبل ہے وہ گجرات سے ہی پیدا ہوا ہے. ہم لوگ یہاں سے, وہ آپ نے پروف کر دیا. اور ہم آپ کو پرومس کرتے ہیں کہ جو 3.5 گنا جو آپ نے بتایا کہ کیپٹل انکم جو ہمارا گجرات کا ہے, انشاءاللہ وہ ہم 2020 میں یہ پروف کر دیں گے کہ پوری انڈیا کا کیپٹل انکم اتنا ہم بنا کے دیں گے.
થેન્ક યુ.